बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम तरह रहनुमा जिनके ऊपर बीसियों केसेस हैं और उनको मजबूरन रूपोश होना पड़ रहा है, जिनको भी रियासत पकड़ती है उसके बाद उनके साथ डिमांड जो की जाती है या तो प्रेस कॉन्फ्रेंस है और या इंटरव्यू है। तो ऐसी चीज़ों से बचने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सेकेंड लाइन क़यादत रूपोश है। करीबन 40% लोग हैं जो रूपोश हुए हैं और जो हाथ आ गए वो उन्होंने मजबूरन पार्टी भी छोड़ी, रास्ते बदले और उनको यहाँ तक मजबूर किया गया कि उन्होंने इमरान खान साहब के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, इंटरव्यूज़ भी दिए। लेकिन ऐसे मुश्किल वक्त में एक इंसान हम देख रहे हैं कि जो बड़ी हिम्मत के साथ, बड़े अज़म के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और इमरान खान साहब की आइडियालॉजी को लेकर चल रहा है और मकबूलियत के रिकॉर्ड तोड़ रहा है। जी, तो मैं बात कर रहा हूँ शेर अफजल मरवत साहब की, जो वकील भी हैं खान साहब के और साथ ही उनको सीनियर नायब सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी मुकर्रर किया गया है। जिस तरह से उन्होंने वर्कर कन्वेंशन का ऐलान किया और साथ ही उन्होंने कहा कि हमें गिरफ्तार करें या मार दें, हम बाज नहीं आएंगे, और उसके बाद हमने देखा कि वो इंसान वाकई बाज नहीं आया। उन्होंने बड़े बड़े जलसे करके दिखाए, बड़े बड़े वर्कर कन्वेंशन करके दिखाए। यानी मर्दान में एक जगह पर, जहाँ एक जगह करना था वर्कर कन्वेंशन वहाँ पर पुलिस आई, दूसरी जगह करना था वहाँ पर पुलिस आई। उन्होंने 3 जगह बदली लेकिन एक शानदार वर्कर कन्वेंशन करके दिखाया। यानी इमरान खान की आइडियालॉजी को लोगों तक पहुंचाने का जो काम है वो शेर अफजल मरवत साहब बहुत खूबसूरत तरीके से कर रहे हैं। और साथ ही साथ वो मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, मौलाना फजल रहमान, इन सब की विकटें गिराने के लिए भी बड़े एक्सपर्ट नजर आते हैं। यानी एक ऐसे वक्त में जब लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ने के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, ऐसे वक्त में शेर अफजल मरवत साहब की बदौलत लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज्वाइन करने का ऐलान भी कर रहे हैं। और उन्होंने ये चैलेंज भी कर रखा है कुछ ताकतवर लोगों को कि आप एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाएंगे, आप एक बंदे से छुड़वाएंगे और हम 10 बंदों को पार्टी में शामिल करेंगे। और वैसे भी एक बात याद रखें कि कोई भी सियासी जमात जो होती है, जो नज़रिए के बुनियाद पर खड़ी होती है, वो कभी भी इन हरकतों के बाद टूटती नहीं है, बल्कि मज़ीद वो बढ़ती जाती है। यानी अगर आप पीपल्स पार्टी की बात करें उस पर भी ये वक्त आया, नून लीग की बात करें उस पर वक्त आया, लेकिन पार्टियाँ खड़ी हैं, लोग खड़े हैं। हाँ, अलबत्ता नून लीग पर या पीपल्स पार्टी पर इस लेवल का टॉर्चर, इस लेवल का थ्रेट वो नहीं किया गया, उनको इस लेवल तक फैमिलीज़ को इन्वॉल्व करके मजबूर नहीं किया गया। लेकिन वफादारियाँ हर दौर में बदली जाती हैं, इलेक्टिबल हर दौर में अपना किबला बदलते हैं, हर दौर में उनके मफादात किसी और के साथ जुड़ते हैं और उनको एडवांस में बता दिया जाता है कि अगली हुकूमत फलां को दी जाएगी। यानी आज मंसूर अली खान साहब यूनिवर्सिटी के विजिट पर भी गए, सीनियर एंकर हैं, उन्होंने एक सवाल किया कि आप क्या समझते हैं कि जो इलेक्शन है 2024 के फ्री एंड फेयर होंगे। उसमें एक स्टूडेंट ने यह बताया कि फ्री एंड फेयर का तो पता नहीं, लेकिन सिलेक्टेड गवर्नमेंट आएगी। यानी इतना अवाम को शऊर आ चुका है। स्टूडेंट वो तबका होता है जो अमूमी तौर पर सियासत से दिलचस्पी नहीं रखता, सियासत से अवॉइड करते हैं, पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ में उनका ज़्यादा कोई रोल नहीं होता, वो अपनी एजुकेशनल प्रोसेस में इतने मसरूफ़ होते हैं, उनके पास इन चीज़ों का टाइम नहीं होता। लेकिन इस वक्त इमरान खान की बदौलत एक नौजवान जो है उसको सियासत से ना सिर्फ लगाव है, बल्कि वो सियासत में मुकम्मल तौर पर उसको चीज़ों की समझ है कि कौन क्या कर रहा है। खैर, शेर अफजल मरवत साहब की कामयाबी का सफ़र जारी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वो तवाना रखे हुए हैं, इसके बावजूद भी कि उन पर कैसा वक्त चल रहा है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं, बैरिस्टर हामिद खान ने आज चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट को आड़े हाथों लिया। उन्होंने कहा कि जितनी लाहौर में लेडीज़ वर्कर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उनके ऊपर जो तशद्दुद हो रहा है, बिलखसूस मैं जिक्र करना चाहूँगा सनम जावेद खान साहिबा का, जिनको 6ठी दफ़ा गिरफ्तार किया गया और हमारे लाहौर हाई कोर्ट के जजेस शर्मिंदा तक नहीं होते। उनको इतनी शर्म हया और गैरत बाकी नहीं है कि एक निहत्ती खातून से इतनी डरती है रियासत कि एक बार जेल से निकलती हैं गिरफ्तार कर लिया जाता है, दूसरी बार निकलती हैं गिरफ्तार कर लिया जाता है, तीसरी बार निकलती हैं गिरफ्तार कर लिया जाता है। और उस खातून के मासूम बच्चे सामने खड़े हैं जो माँ को हर बार लेने आते हैं, वो घर ले जाने की बजाय उनको पुलिस पकड़ के ले जाती है और ये भी नहीं बताती कि कौन से मुकदमे लेके जा रहे हैं, बल्कि पूरी ढिठाई और बेशर्मी के साथ कहते हैं कि हमारे पास 18 मुकदमात हैं, हम किसी में भी नामजद कर लेंगे। यानी इस बार उन्होंने सनम जावेद खान से जो पेट्रोल बम बरामद किए हैं, शुक्र है कहीं एटम बम बरामद नहीं कर दिया। यानी बेशर्मी की इंतहा है। रियासती ढिठाई अपनी जगह, लेकिन अदालती बेइसी जो है वो भी नाकाबिले बयान है। लेकिन मिस्टर हामिद साहब ने कहा कि अगर चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस अमीर भट्टी अगर दलेर होते, अगर इनके फैसलों में कोई जान होती, तो ये कभी भी ऐसा ना होने देते। और यहाँ भट्टी साहब के हवाले से मैं जिक्र करना चाहूँगा कि इमरान रियाज खान साहब का केस भी उनके पास लगा हुआ था। हम अपनी आंखों से वो सारी कार्रवाइयाँ देखते रहे।
وہ سمجھ سے باہر تھا کہ وہ کیا کر رہے ہیں، کیا سمجھا رہے ہیں، کیا کرنا چاہ رہے ہیں۔ یہ تو اللہ پاک کا کرم ہے کہ عمران ریاض خیریت سے واپس آ گئے، ورنہ جو پرفارمنس لگ رہی تھی ہمیں لگ ہی نہیں رہا تھا کہ یہ ان کو ریلیز کروا پائیں گے۔ یعنی ان کو کلیئر بتا دیا جاتا تھا کہ فلاں فلاں ذمہ داران ہیں، لیکن کوئی ایکشن نظر نہیں آتا تھا، فیصلوں میں جان کوئی نہیں تھی۔ یعنی 5 مہینے کا بندہ کہتا رہا چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ، لاہور کی عدالتوں کا سب سے بڑا قاضی، وہ کہتا ہے بندے کو پیش کرو، آئی جی پنجاب پیش نہیں کرتا۔ آئی جی کو ایسا بڑا سورما ہے کہ جو چیف جسٹس کے آرڈر پہ بھی اوائڈ کر رہا ہے، اس کو سمجھ نہیں آ رہی بات کی۔ یعنی یہ ہمارے عدالتی احکامات کی بے توقیری ہو رہی ہے، عدالتی احکامات ہوا میں اڑ رہے ہیں، لیکن اس کا ذمہ دار پاکستان کی عدالتیں ہیں۔ انہوں نے اپنا آپ نہیں منوایا، اگر یہ اپنا آپ منواتے تو پاکستان کے کبھی بھی یہ حال نہ ہوتا، پنجاب پولیس کبھی بھی بے لگام نہ ہوتی، لاہور کے شہری کبھی بھی اپنے ریاستی اداروں سے اپنے آپ کو غیر محفوظ نہ سمجھتے۔ ساتھ ہی بات کریں گے کہ پاکستان میں جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ سیاست میں اخلاقیات سب کچھ یہ بھلا دی جاتی ہیں، یعنی ذاتی زندگی پر اٹیک کرنا خاص طور پر نون لیگ کا شیوا ہے، خواہ وہ محترمہ بے نظیر بھٹو کی ٹرولنگ ہو، خواہ وہ اس طرح کی کتنی ان کے حرکات ہیں جو سامنے پڑی ہیں اور آن دا ریکارڈ پڑی ہوئی ہیں۔ اس طرح سے انہوں نے عمران خان صاحب پر ایک بندے کے تھرو کیس کروایا تھا، اس کا مدعی جس کا نام محمد حنیف ہے، اس کے تھرو عدت کے دوران نکاح کا کیس کروایا، اور اس میں انہوں نے کچھ اس طرح کے غیر اخلاقی الزامات بھی لگائے کہ جی بشرا بی بی نے دوران عدت نکاح کیا تھا، اور اس کی وضاحتیں بھی آئیں، اور جس طرح سے ابھی سے آپ کو پتہ ہے خاور مانیکا کا ایک پری پلانٹڈ انٹرویو بھی کروایا گیا۔ اب اس مدعی نے کیس واپس لے لیا ہے، لیکن بے شرمی یہیں پر ختم نہیں ہوئی۔ آج بھی اسلام آباد کے سرینا ہوٹل میں ایک کتاب کی لانچنگ کی جا رہی ہے، اور اس کتاب کی لانچنگ کا مقصد کیا ہے؟ عمران خان کی کریکٹر ایسوسیشن، عمران خان کی کردار کشی کرنا، ان پر الزامات لگانا۔ یعنی ایک بندہ اگر ماضی کی زندگی سے تائب ہو کر اگر وہ راہ راست پر آ گیا ہے اور ملک کی خاطر کچھ کرنا چاہتا ہے، قوم کی خاطر کرنا چاہتا ہے، اور عوام کی بھی یہی خواہش ہے کہ اس کو موقع ملنا چاہیے، پھر بھی اس کو ذاتی معاملات میں الجھا کر اس سے پہلے کیا حاصل کر لیا اور اب کیا حاصل کر لیں گے، حاصل حصول کچھ بھی نہیں ہوگا سوائے ایک غیر اخلاقی حرکات کے، سوائے معاشرے میں ایک جو ہے وہ بے حیائی پھیلانے کے، اور ان چیزوں سے کوئی فائدہ نہیں ہونے والا۔ اس کے بعد زرداری صاحب نے ایک انٹرویو دیا حامد میر صاحب کو، اور انہوں نے کہا جی مونس لائی پر تنقید کی کہ مونس لائی باہر بیٹھا ہوا ہے اور اس کو شرم نہیں آ رہی، اس کے والد سال میں ہے۔ تو زرداری صاحب شرم تو کسی سیاستدان کو بھی نہیں آتی، شرم تو آپ کو بھی نہیں آئی تھی جب پاکستان کو آپ نے اس دلدل میں دھکیلا، جب آپ نے پر رجیم چینج آپریشن میں انتہائی ڈٹھائی کے ساتھ کردار ادا کیا، جب لوگوں کی منڈیاں لگائیں، جب لوگوں کے ضمیر خریدے، جب لوگوں کو پیسوں کے عوض ووٹ مانگ کر عمران خان کی چلتی حکومت کو چلتا کیا، اور آپ نے پاکستان کو مہنگائی، بے روزگاری، بدامنی، اس چیزوں کی لا قانونیت، اس دلدل میں دھکیلنے میں آپ بھی برابر کا حصہ دار ہیں۔ اور جہاں تک بات رہی بیٹے کی، تو ان کے اوپر بھی بے شمار کیسز ہیں۔ مونس لائی صاحب کوئی خوشی سے باہر نہیں بیٹھے ہوئے، ان کو پتہ ہے کہ ریاست پاکستان اس وقت جیل بن چکی ہے، جو بھی وہاں پر جاتا ہے، جو اختلاف کرتا ہے، جو بولتا ہے، یا اس کو چپ کروا دیا جاتا ہے یا اس کو اٹھوا دیا جاتا ہے، تو بہتر انہوں نے مناسب سمجھا کہ وہ باہر بیٹھے ہیں۔ لیکن پرویز الہی صاحب کی ہمت کو داد دینی چاہیے، وہ مقابلہ کر رہے ہیں، ڈٹے ہوئے ہیں، اور بکے نہیں، جھکے نہیں، عمران خان صاحب کا ساتھ نہیں چھوڑا۔ اس پر چودھری پرویز الہی نے سب کو واقعی حیران کیا ہے، اور ہمارے تمام تر اندازوں کو غلط ثابت کیا ہے کہ ہمارا اندازہ تھا کہ چودھری صاحب طاقت کو پروموٹ کرتے ہیں، لیکن اس بار انہوں نے جمہوریت میں بلیو رکھتے ہوئے قربانیاں دی ہیں اور اپنی پارٹی کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، اپنے آپ کو وفادار ثابت کیا ہے۔ اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔